Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are in class 11th subject history. Today we will discuss the role of church in European society. We are in theme 6th, the three orders or the three social categories. उसी के हवाले से आज हम चर्च एंड सोसाइटी के बारे में थोड़ा जानकारी हासिल करेंगे। उम्मीद है कि आप अपने टेक्स्ट को देखेंगे। यू आर इन पेज 140 एंड यू विल गो थ्रू दिस टॉपिक, चर्च एंड द सोसाइटी। आज हम चर्च का रोल सोसाइटी में इन medieval Europe. Though Europeans became Christians, they still held on to some of their old beliefs in magic and folk traditions. यानी अगरचे आपने प्रीवियस लेक्चर में सुना होगा कि हमने अगर उन्होंने नए मज़हब क्रिश्चियनिटी की शुरुआत की थी, उन्होंने आगाज़ किया था फ्यूडलिज़म के दौरान, तो क्रिश्चियंस ने मुख्तलिफ जो उनके ओल्ड बिलीफ्स थे, मैजिक एंड फोक ट्रेडिशंस, वो अभी उन चीज़ों पे यकीन रखते थे, उन पे भरोसा करते थे, उन्हीं के हिसाब से ज़िंदगी भी गुजारते थे। क्रिसमस एंड ईस्टर became important dates from the 4th century. यानी अगर हम जो उनकी इम्पॉर्टेंट डेट्स हैं, अगर उनके हवाले से ओल्ड बिलीफ्स और मैजिक और द फोक ट्रेडिशंस की बात करेंगे, तो उनमें वो उन्हीं डेट्स पे अभी भी यकीन करते थे। उन पे गौर नहीं बल्कि उन पे ज़्यादा वक्त भी देते थे। उसमें ख़ास कर हम 4th सदी की, 4th सदी के बारे में बात करते हैं, जब वो मुख्तलिफ डेट्स के बारे में, फॉर एग्ज़ाम्पल द क्रिसमस एंड द ईस्टर, ये दो, एक तो क्रिसमस है, क्रिसमस वो जो उनकी डेट ऑफ बर्थ के हवाले से बात करें, जो क्राइस्ट की डेट ऑफ बर्थ है, और द क्राइस्टस फेस्टिवल कमेमोरेटिंग द बर्थ ऑफ क्राइस्ट, यानी जो क्रिसमस है वो हज़रत ईसा के यौम पैदाइश के रूप में मनाते हैं। और जो ईस्टर है, ईस्टर भी एक हॉलीडे है क्रिश्चियंस की, जो वो उन दिनों मनाते थे, और वो इन डेट्स पे बहुत ही इम्पोर्टेंस देते थे। From 4th century, Christmas and the birth of celebrating on 25th December replaced an old pre-Roman festival, the date of which was calculated by the solar calendar. Easter marked the crucifixion of Christ. यानी अगर हम इसकी बात करेंगे सोलर कैलेंडर के हवाले से, वो इन चीज़ों इनको रंगत भी इन ही के साथ देते थे कि कैलेंडर में इन दिनों की क्या अहमियत है। वो ईस्टर मार्कड द क्रूसिफिकेशन, जो ईस्टर जो वो हॉलीडे मनाते थे, दैट वाज सेलिब्रेटेड फॉर द क्रूसिफिकेशन ऑफ क्राइस्ट। यानी क्रूसिफिकेशन ऑफ क्राइस्ट मीन्स वो हज़रत ईसा, जब उन्होंने हज़रत ईसा ने कुर्बानी दी थी, उसकी शहादत को मनाते थे, क्योंकि वह क्रूसिफिकेशन इज़ सेलिब्रेटिंग एज द डेथ ऑफ क्राइस्ट ऑन द क्रॉस। यानी क्रूसिफिकेशन उसी दिन को मनाते थे जब हज़रत ईसा ने बलि दी थी, कुर्बानी दी थी क्रॉस पे, तो इसको दैट वाज सेलिब्रेटेड एज द क्रूसिफिकेशन ऑफ क्राइस्ट एंड हिज राइजिंग फ्राम द डेड, बट इट्स डेट was not fixed। हालांकि इसके लिए मखसूस दिन उनके पास नहीं था, बल्कि वो ये 25 दिसंबर को मनाते थे। ये इसको रिप्लेस किया था उन्होंने
because it replaced an older festival celebrating the coming of spring after a long winter dated by the lunar calendar. Traditionally, on that day, people of each village used to make a tour of their village lands. With the coming of Christianity, they continued to do this. यानी वो उस दिन के लिए उन्होंने वो मखसूस रखा था कि वो उस दिन को अपने गाँव जाएंगे, अपने खेत पे जाएंगे और उस दिन को वहाँ मनाएंगे, और इस दिन के लिए वो अपने चर्च में जाएंगे, वहाँ अपना जो मजहबी यादगार भी मनाएंगे. तो इस दिन को उन्होंने इसीलिए मनाने के लिए अपने गाँव, अपने बर्थ प्लेस जाने के लिए मखसूस रखा था. बट दे कॉल्ड द विलेज द पैरिश. अब अपने जो उस वक्त जो गाँव जाने के लिए उन्होंने एक मखसूस दिन बनाया था, दैट वाज, इसीलिए वो मैजिक डेज कहा करते थे. पैरिश अगर हम देखेंगे, पैरिश इस पैरिश के हवाले से एक दो माने निकलते हैं. एक ये है कि यहाँ इस पर लिखा है द एरिया अंडर द सुपरविजन ऑफ वन प्रीस्ट. यानी पैरिश वो इलाका है, वो उसका जुरिस्डिक्शन बनता था जो प्रीस्ट का, पोप का, यानी जिस चर्च में उसकी ड्यूटी थी एज ए पोप, उस इलाके को वो पैरिश तस्वर करते थे. यहाँ अगर हम ये भी कहेंगे, पैरिश वाज ए कम्युनिटी अटेंडिंग दैट चर्च आर द मेंबर्स ऑफ द पैरिश. यानी उस चर्च के हवाले से जो भी लोग थे, मेंबर्स थे, उनको भी पैरिश कहा करते थे. जो वो कम्युनिटी थी, जो असेंबली टाइप की थी, जो कोई चर्च का उसका इलाका था, जुरिस्डिक्शन था, दैट वाज नोन एज द पैरिश. तो वो उसकी जो सुपरविजन में आता था. Overworked peasants welcomed the holidays because they were not expected to work then. यानी जो पीजेंट्स थे उस इलाके के, वो भी इस दिन को मनाते थे क्योंकि उन दिनों उन्हें काम नहीं करना पड़ता था. वो अब इन प्रेयर्स में हिस्सा लेते थे, उस चीज़ को मजहबी अकीदत के हवाले से इन दिनों को मनाते थे. ये क्योंकि ये पोप की तरफ से ये मखसूस ये दिन थे, अब पीजेंट्स के लिए भी ये ज़रूरी मजबूरी थी. बट पीपल यूजुअली स्पेंड ए गुड पार्ट ऑफ देम हैविंग फन एंड फीस्टिंग. यानी लोग इस दिन को जिस तरह हम ईद के रूप में मनाते हैं, खुशी के रूप में मनाते हैं, फेस्टिवल के रूप में मनाते हैं, त्यौहार के नाम पे, इसी तरह वो भी मनाते थे. जिस तरह उस वक्त बच्चे खेलते हैं, गाते बजाते नाचते हैं, इसी तरह ये लोग भी फन और फोक्स भी, और इसके अलावा फीस्टिंग भी. यानी वो अगर हम देखेंगे, वो एक खाने का एहतमाम करते थे, छुट्टी मनाते थे, फेस्टिवल टाइप के लिए, एनिवर्सरी के टाइप के लोग मनाते थे इस ओकेजन को. उसमें जानवरों के लिए भी, इंसानों के लिए भी, और वो एहतमाम भी करते थे इस दिन का. पिलग्रिमेज वाज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द क्रिश्चियंस लाइफ एंड मैनी people went on long journeys to shrines of martyrs or to big churches. यानी इस दिन को वो मुख्तलिफ जो लोग जाते थे, वो मुख्तलिफ हॉलीडेज़ के हवाले से श्राइन्स पे जाते थे, मुख्तलिफ लॉन्ग जर्नीज़ को जाते थे, टूरिस्ट प्लेस पे जाते थे, बिग चर्च पे जाते थे. मार्टियर्स जो उनके हैं, जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी है, उनको याद करने के लिए इस दिन को मखसूस उन्होंने किया था, तो उनको इन चीज़ों पे हिस्सा लेने के लिए. अब हम चर्च का नाउ वी विल डिस्कस सम पॉइंट्स रिगार्डिंग द फंक्शंस ऑफ द चर्च ड्यूरिंग द medieval Europe. If we will go to the role of a church, church was most influential institution. यानी जो ये जो चर्च जो था, ये बहुत ही मुवस्सर इदारा था जो अपना असर पूरे द चर्च कंट्रोल्स नॉट द मैन's लाइफ
اٹ کنٹرولز مینز لائف فرام دا کریڈل ٹو گریو، یعنی یہ بچپن سے لے کر اختتام تک انسان کو باضابطہ طور پر اس کو اثر انداز کرتا تھا، اس کی زندگی کو متاثر کرتا تھا. اٹ ہیڈ اٹس اون لاز اینڈ کوٹس، نو ون کوڈ وائلیٹ دیز لاز. یعنی چرچ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے، چرچ کے اپنے اصول تھے، چرچ کے اپنے قوانین تھے، چرچ کے اپنے کوٹس تھے، ڈیسائیڈ کرنے کے لیے ججز بھی تھے، اور جو ان کے پاس لاز بھی اویلیبل تھے. یعنی کسی کو یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ ان لاز کو وائلیٹ کر سکے. اگر کوئی وائلیٹ کرنے کی بھی سوچے بھی تو اس کے لیے پنشمنٹس باضابطہ طور پہ تھے. وی ول ڈسکس دا فنکشنز آف دا چرچ. فنکشنز آف چرچ کے حوالے سے دیر آر سرٹن فنکشنز دیٹ ویر پرفارمڈ بائی دا چرچ. If we will go number one by one we will take some points. First of all, the church had to codification of civil and social and religious rules for strict adherence to all in the society. اگر ہم بات کریں گے تو سوسائٹی میں چرچ نے اپنے کچھ مذہبی اور سماجی رولز اور ریگولیشنز مرتب کیے تھے، جن کو تسلیم کرنا، ان پہ عمل کرنا ہر ایک کے لیے ضروری تھا سوسائٹی میں. نمبر سیکنڈ، the appointment of several office bearers for the upkeep of the church. یعنی اگر ہم دوسرا پوائنٹ یہ کہیں گے کہ چرچ کا اپنے آفس تھے، آفس بیئررس تھے، یعنی آفس میں جو لوگ کام کرتے تھے، جو پھر چرچ کے حوالے سے ان کو کیا کام تھا، کس کا کیا رول بنتا تھا، اس کے لیے اصول مرتب تھے. دا تھرڈ پوائنٹ از دا کنڈکٹ آف ریلیجس ڈسکورسز along with the mass prayers in church. یعنی تیسری اگر ہم بات کریں گے that we have the conduct of religious discourses. یعنی مذہب کے حوالے سے کب کون سا دن منانا ہے، کس کو اٹینڈ کرنا ہے، who will guide and who will lead and who have to attend this function. This was the duty of the church to decide the discourse of the religious functions or the prayers. Number fourth, if we will discuss the guidelines for the educational institutions. اگر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ جتنے بھی انسٹیٹیوشنز تھے اس وقت چرچ کے لیے یہ اصول تھے کہ وہ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کو گائیڈ لائنز پرووائڈ کرتے تھے، ناٹ فار دا کامن ماسز بٹ فار دا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز آلسو. یعنی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کو کس طرح چرچ گائیڈ کرتا تھا، ان کے لیے جو اصول مرتب تھے. The education institutions have to adopt those guidelines جو انہوں نے مرتب کیے تھے. they have to strictly accordingly they have to act accordingly by the rules and regulations given by the church to them. پانچویں جو ففتھ پوائنٹ یہ ہے کہ ٹو لک آفٹر دا سک، پور، وڈوز اینڈ دا آرفنیج. اگر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اتنا ہی نہیں، ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز سوشل اور ریلیجس کے علاوہ جو چرچ نے یہ اتنے ایسے بھی اصول انہوں نے مرتب کیے تھے جس سے کس طرح پوری سوسائٹی پہ ان کا کنٹرول تھا، کہ جو وہ یہ بھی تصور کرتے تھے کہ جو بیمار لوگ تھے، جو غریب تھے، جو بیوہ تھے، جو یتیم تھے، ان کے لیے بھی انہوں نے اصول مرتب کیے تھے کہ ان کے لیے کون سے اقدام اٹھانے ہیں، ان کو اپلفٹ کرنے کا کیسے کرنا ہے، ان کو فیسلٹیٹ کیسے کرنا ہے، ان کو ایجوکیٹ کیسے کرنا ہے، ان کی مالی حالت کو کیسے سدھارنا ہے. اس کے لیے بھی چرچ کے ہاں اصول برابر مرتب تھے اور پوری سوسائٹی پہ ان کا کنٹرول بھی تھا. چھٹی بات یہ ہے، رولز اینڈ ریگولیشنز آر گائیڈ لائنز فار دا میریج. یعنی شادی بیاہ کے حوالے سے چرچ نے اپنے اصول مرتب کیے تھے. سیونتھ ون، ٹو ڈیل ود ایشوز آف ول اینڈ سکسیشن فار دا رولنگ کلاس. جو سب سے اہم اور مؤثر جو پوائنٹ تھا، فار ایگزامپل جو رولنگ کلاس تھا، ہو ول بی دا سکسیسر
who will be the next king, who will be the next ruler. اب سکسیسر کون ہو سکتا ہے، سکسیشن کے اصول کیا ہیں، یہ بھی چرچ نے مرتب کیے تھے، ان کے لیے بھی اصول تھے. اس کے علاوہ اسٹرکٹ اینڈ سیویئر پنشمنٹس، اسٹرکٹ اینڈ سیویئر پنشمنٹس اگینسٹ دوز defaulters who challenge the establishment of the principles of faith. یعنی جو مذہب کی چیلنجز یا مذہب کو وائلیٹ کرنے کی سوچے، ان کے خلاف سیویئر اور اسٹرکٹ پنشمنٹس انہوں نے رکھے تھے. اگر کوئی بھی اس مطلب کرسچنٹی کے خلاف سوچے گا، کرسچنٹس جو انہوں نے اصول مرتب کیے تھے ان اصولوں کے خلاف چیلنج کرے گا، ان کے لیے بھی انہیں پنشمنٹس اور جو ہدایات مرتب کر کے رکھے تھے ان کو عملانے کے لیے بھی یہ اصول تھے. نیکسٹ وی ہیو دا 9th collection of the 1/10 of produce from the peasants as the tax known tithe. یعنی جو آپ نے اس سے پہلے بھی جو فیوڈلزم میں پڑھا تھا، ایک ٹیکس پیزنٹ سے جو اسپیشلی جو لیبر کلاس تھا یا ایگریکلچر سے وابستہ، ان کے لیے ایک ٹیکس تھا جس کو ٹتھ کے نام سے جانتے تھے. ٹتھ مینز 1/10 آف دا پروڈکشن. یعنی یہ ٹیکس تھا. یہ ٹیکس وصول کرنے کے لیے بھی انہوں نے باضابطہ طور پر ان کے کلیکشن کے لیے انہوں نے اصول مرتب کیے تھے. یہ کام بھی چرچ ہی کرواتا تھا. یہ ٹیکس بھی وصول کرنے کے لیے چرچ نے اپنے اصول بنائے تھے اور یہ کام بھی چرچ ہی کے ذمہ تھی. دا 10th اور دا وی کین سے لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ کلیکشن آف چیریٹیز آفرڈ بائی دا فیتھفلز. یعنی جو چیریٹی لوگ مذہبی کے حوالے سے کرسچنٹی کو اپلفٹ کرنے کے لیے، چرچ کو چلانے کے لیے، کام کاج ان کے لک آفٹر کرنے کے لیے، ان کو دیکھنے کے لیے جو لوگ ٹیکس دینا چاہتے تھے، جو چیریٹی دینا چاہتے تھے، ٹیکس کے علاوہ چیریٹی جو دینا تھے، جو دان کرنا چاہتے تھے مذہب کے حوالے سے کرسچنٹی اپلفٹ کے لیے یا چرچ کو چلانے کے لیے، ان کے کام کاج کے لیے، ان کے فنکشن کے لیے، وہ چیریٹی بھی جو لوگ آفر کرتے تھے اس کو کلیکٹ کرنے کے لیے بھی انہوں نے جو اصول مرتب کیے تھے. In nutshell or in conclusion we can say church was a state within the state performing several functions which in the most modern societies are performed by the civil authorities. جو آج کل civil authority democratic type of government میں سوسائٹی کو چلانے کے لیے، ایک باضابطہ طور گورنمنٹ سوسائٹی کو چلانے کے لیے پرفارم کرتی ہے فنکشنز، وہ فنکشنز اس وقت چرچ باضابطہ طور چلاتے تھے. اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چرچ کا بہت ہی رول رہا ہے میڈیول یورپ میں فار دا اپلفمنٹ آف دا سوسائٹی ایز اے ناٹ ایز ریلیجن انسٹیٹیوشن بٹ اٹ واز اے ٹائپ آف اے اسٹیٹ. یہ باضابطہ طور ایک آرگنائزیشن تھی ود ان دا اسٹیٹ جو پوری سوسائٹی کو اپ ہولڈ کی ہوئی تھی. دیٹ از فار ٹوڈیز لیکچر. تھینک یو.